सच्चे मुसलमानों और प्यारे पाकिस्तानियों, अस्सलामु अलैकुम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। पढ़ते रहो दरूद मोमनो, ड्यूटी यही तो है। पढ़ते रहो दरूद मोमनो, ड्यूटी यही तो है। सारे जहां की मोमनो, ब्यूटी यही तो है। सल्ले अला नबीना, सल्ले अला मुहम्मदिन, सल्ले अला शफीना, सल्ले अला मुहम्मदिन। सच्चे मुसलमानों और प्यारे पाकिस्तानियों, आप सबका बेहद शुक्रिया कि आप वीडियो रोज़ाना देखते हैं, रोज़ाना वक्त निकालते हैं और रोज़ाना अपने आप को ताज़ा दम करते हैं कि हम बतौर पाकिस्तानी और बतौर मुसलमान अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को सुनेंगे भी, गौर भी करेंगे और सबसे बढ़कर ये कि आज के बाद इस पर अमल भी ज़रूर करेंगे। और यही हमारा मकसद है इकट्ठे होने का कि हम सिर्फ सुने, पढ़ें और जाने नहीं सिर्फ, बल्कि अमल करें। अमल करने से सब कुछ बदल सकता है, हर जगह बेहतरी आ सकती है, जो कि हमारा अज़म है। आपका बेहद शुक्रिया कि आप वीडियो को आगे शेयर भी करते हैं ताकि और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपने साथ मिलाया जाए। ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तानी जो हैं वो इसमें हिस्सा डालें कि हम अब अपने आप को बदलना चाहते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में झूठ बोलने वालों की, गीबत करने वालों की और अमल ना करने वालों की तादाद बहुत ज़्यादा हो गई है। अगर हम चाहते हैं कि अपनी औलाद को, अपने आने वाली नस्लों को बेहतर पाकिस्तान दे कर जाए, तो फिर अपने आप को तब्दील करना होगा अमल से। तो हम इस अज़म के साथ आते हैं अब आज की हदीस की तरफ। हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद खातमुन नबीयीन रहमतुल लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, सबसे अफजल अमल वक्त पर नमाज पढ़ना और वालिदैन से हुस्न सलूक करना है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 256 256। तो मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हदीस में हमें दो बातें याद दिला रहे हैं, हमारी तरबियत करते हुए दो बातों पर अमल करने को कह रहे हैं। वो क्या है? एक तो नमाज जो है वो वक्त पर अदा की जाए, और दूसरा है अपने वालिदैन के साथ यानी माँ बाप के साथ, मामा पापा के साथ अच्छा सलूक करने का कहा जा रहा है। नमाज जो पढ़ते हैं उनको शाबाश, उनको सलाम, लेकिन अब हमारी कौम में अक्सरियत नमाज ना पढ़ने वालों की है। सबूत चाहिए तो वो ये है, अपने मोहल्ले की मस्जिद में चले जाएं, जाके देख लें, पहली साफ जो है सिर्फ वही नमाजियों की होती है, बाकी मस्जिद खाली होती है। जबकि इसी बस्ती में इतने ज़्यादा लोग रहते हैं कि अगर वो सारे के सारे 5 वक्त नमाज के पाबंदी करते हुए वो जो है अगर नमाज पढ़ने आ जाए तो मस्जिद में जगह नहीं मिलेगी, क्योंकि यही मस्जिद है जो रमज़ान के महीने में भी और उसके अलावा जुमे की नमाज की हद तक भरी हुई होती है। तो फिर बाकी दिनों में यहाँ के रहने वाले जो हैं वो कहाँ चले जाते हैं? सॉरी। तो इसी तरह से हमने सोचना है, ये गौर हमने करना है कि हम इतनी ज़्यादा तादाद में नमाज क्यों भूल बैठे हैं। वक्त पर तो दूर की बात है, पढ़ते ही नहीं सिरे से नमाज की बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके बारे में मालूमात ही नहीं है, तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त नहीं है, ये नहीं पता है कि कौन सी नमाज की रिकत कितनी है। तो ये सारा कुछ जो है हम
غلط کر رہے ہیں. ہمیں اپنے آپ کو درست کرنا ہوگا. اسی طرح سے ماں باپ کے ساتھ ہمارا رویہ جو ہے، ہمارا سلوک جو ہے وہ کیا ہے، ہم کیا کر رہے ہیں. جن کا سلوک اچھا ہے، جو اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کر رہے ہیں، ان کو سلام. لیکن ساتھ ساتھ جو نہیں کر رہے ہیں اس تعداد کو بھی کم کرنا ہے. ان کو بھی خیال کرنا ہے کہ آج اگر ہم اپنے ماں باپ کا خیال نہیں رکھ رہے تو کل ہماری اولاد ہمارا کیسے خیال رکھے. تو پیارے پاکستانیوں، ہمیں درست کرنا ہے، اپنے آپ کو اچھا کرنا ہے، اپنے آپ کو برے کاموں سے بچانا ہے، اچھے کاموں کی طرف لانا ہے. ہمیں سچ بولنا ہے اور سارا دن میں غور کرنا ہے کہ جھوٹ ہم کتنی دفعہ بولتے ہیں اور سچ کتنا بولتے ہیں، غیبت کتنی کرتے ہیں اور اپنے آپ کو غیبت سے بچانے کی کوشش کتنی کرتے ہیں. ساری زندگی گزر گئی، کتنے پھلدار پودے لگائے ہیں، کتنا پانی ضائع ہونے سے بچایا ہے جی، کتنا کھانا پینے کی چیزیں جو ہیں ان کو ہم نے ضائع ہونے سے بچایا ہے، کتنا ہم نے اپنے بچوں کو تلقین کی ہے کہ سچ بولنا ہے، جھوٹ سے بچنا ہے. اور پھر خود کتنا عمل کیا، اور ان میں سے جنہوں نے عمل کیا ان کی کتنی حوصلہ افزائی کی ہے. کیا ہم نے غور کیا کہ ہمارے آس پاس جو اچھا کام کر رہا ہے اس کو شاباش دی جائے، اس کے لیے تالی بجائی جائے، اس کے لیے اپنے منہ سے مسکراہٹ کے ساتھ چند اچھے الفاظ بولے جائیں. ہم ایسا نہیں کر رہے تو ہمیں کرنا چاہیے. جب ہم اچھائی کی حوصلہ افزائی کریں گے تو اچھائی میں اضافہ ہوگا، اور جب ہم برے کام کرنے والوں کو، جھوٹ بولنے والوں کے ساتھ دیں گے تو پھر معاشرہ مزید بگڑتا چلا جائے گا. میرا پیارا پاکستان اور اس میں رہنے والے پیارے پاکستانی ہمیشہ خوش رہیں، کوشش کریں بہتر ماحول بنانے کی، بہتر عمل کرنے کی. تو پھر انشاءاللہ تعالی ہم سب کامیاب ہوں گے اور ہمارے آنے والی نسلیں جو ہیں وہ بھی کامیاب ہوں. تو میرے پیارے پاکستانیوں، ڈٹ جاؤ سچ کی طرف اور بچ جاؤ غیبت سے اور اس بیوقوفیوں سے جن کی وجہ سے ہم اپنا کھانے پینے کا سامان جو ہے وہ ضائع کر رہے ہیں. ہمیں اپنے آپ کو بہتر پاکستانی اور بہترین مسلمان بنانا ہے تاکہ آخرت میں اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہمیں شرمندہ نہ ہونا پڑے، اپنے رب کے سامنے شرمندہ نہ ہونا پڑے. تو اس سب کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ صرف اور صرف اپنی عملی طور پر تربیت بہتر کرنی ہے. صرف پڑھنا نہیں، صرف سننا نہیں، صرف جان لینا نہیں، بلکہ عمل کرنا ضروری ہے. آپ کا بے حد شکریہ. آپ ویڈیو غور سے سنتے ہیں، آگے شیئر بھی کرتے ہیں، اور پھر یہ عزم بھی کرتے ہیں کہ آئندہ سے ہم اچھے کام کی طرف بڑھیں گے، برائی سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے، آئندہ زندگی میں بہتر عمل کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق دے. آئندہ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.